शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम में आप सभी का खैर मकदम है, वेलकम है। और मैं हूं आपकी मौलमा शेख आमिना सिराजुद्दीन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। अस्सलाम वालेकुम अजीज तुलबा तलबात, उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे और अपने घर में महफूज होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। प्यारे बच्चों, वेलकम टू ब्रहान मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम में आप सभी का खैर मकदम है, स्वागत है, खुशामदीद है और आप सबसे मिलकर बहुत खुशी हुई। मैं हूं आपकी मौलमा शेख आमिना सिराजुद्दीन। जमात दहूं मजमून उर्दू नात है बागे नखला के मुसाफिर पर सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज इसका हम हिस्सा दुआम देखेंगे। इसमें मशकी सरगर्मियां हैं जो हम हल करने वाले हैं। मैं हूं आपकी मौलमा शेख आमिना सिराजुद्दीन। तो चलिए देखते हैं मशकी सरगर्मियां। सबसे पहले हम खुलासा, इस नज्म का जो खुलासा है, इस नात में क्या बताया गया है वो हम उसका खुलासा देख लेते हैं। इस नात में एक वाकया बताया गया है और उस वाकये को यहाँ खुलासे की शक्ल में बताया गया है। तो हम खुलासा देख लेते हैं। इस नातिया नज्म में बताया गया है, नातिया यानी नात, जिस नज्म में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात और तारीफ और तौसीफ की जाती है, उसे हम नात कहते हैं। तो इस नातिया नज्म में बताया गया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की तबलीग के लिए ताइफ तशरीफ ले गए। वहां के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें नहीं सुनी और उन्होंने आवारा लड़कों से कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बस्ती से निकाल दें। उस वक्त सख्त धूप का आलम था और हर तरफ गर्म रेत फैली हुई थी। लड़कों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतने पत्थर बरसाए कि जिस्म से बहता हुआ खून आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियों में जम गया। ताइफ से बाहर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब के एक बाग में आराम करने के लिए रुक गए। उस बाग का नाम नखला था। यहाँ अल्लाह के हुक्म से पहाड़ों के फरिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर कहा कि हुजूर हुक्म दें तो ताइफ को पहाड़ों के बीच दबा दिया जाए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्ते को ऐसा करने से रोका और अपने अजीम अखलाक का मुजाहरा करते हुए फरमाया कि आज ये लोग मेरी बात नहीं मानते, लेकिन मुझे यकीन है कि उनकी औलाद अल्लाह पर ईमान लाएगी। शायर ने नज्म के आखिरी सत्रों में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजा है और दुआ की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम की रोशनी से सारा आलम जगमगाते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नज्म में जहाँ जहाँ ज़मायर इस्तेमाल हुए हैं वहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा जाए। तो ये जो छोटा स्वाद है, जहाँ जहाँ इस्तेमाल हुआ है वहाँ हमें क्या पढ़ना है, क्या कहना है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और शायर ने नज्म के आखिरी सत्रों में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजा है। तो हमें भी अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजना चाहिए। मशकी सरगर्मियां।
تو چلیے اس نعت کی مشقی سرگرمیاں ہم دیکھ لیتے ہیں اور اسے حل کرتے ہیں۔ نظم کے حوالے سے ذیل کی سرگرمیوں کو ہدایات کے مطابق مکمل کیجیے۔ 1. نظم کی صنف کا نام لکھیے، نظم کی حیت کا نام لکھیے۔ تو یہاں ایک ویب خاکہ مکمل کیجیے، یہاں ایک ویب خاکہ دیا گیا ہے، اسے ہم مکمل کرنا ہے، اس میں اور بھی باتیں شامل کی گئی ہیں۔ تو نظم کی صنف، کون سی صنف ہے؟ یہ نعت ہے۔ شاعر کا نام سلیم شہزاد، شہزاد یہ ان کا شاعر کا تخلص ہے، اور یہ جو ہے نشانی تخلص کی نشانی ہے، تو شاعر کا تخلص شہزاد ہے۔ نظم کی حیت آزاد نظم ہے، یہ آزاد نظم ہے، اس میں مصرے جو ہے چھوٹے بڑے ہیں، لے سے ہے، پھر بھی قافیہ ردیف اور قافیہ جو ہے ایک جیسا نہیں ہے۔ نظم کا عنوان کیا ہے؟ باغ نخلا کے مسافر صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام۔ نظم میں آنے والے ردیف اور قافیے لکھیں۔ ردیف دھوپ میں، قافیے پتھر، منظر، ازہر، چادر اور سر وغیرہ۔ ردیف جو ہے وہ مصرے کے اختتام پر آتا ہے، پہلا مصرع جسے دھوپ میں، دوسرے مصرے میں بھی وہی آیا دھوپ میں، اس طرح بہت سارے مصروں میں یہی الفاظ آئے ہیں، تو ایک جیسے الفاظ مصرے کے آخر میں آتے ہیں، اسے ردیف کہتے ہیں، اور ردیف سے پہلے کا جو الفاظ ہے اسے کہتے ہیں قافیے۔ تو اس میں پتھر، منظر، ازہر، چادر اور سر ایک ہی تلفظ میں آتے ہیں۔ نظم کی تمہید اور اختتام پر اپنی رائے دیجیے۔ اس نظم کی تمہید پرکشش اور متاثر کن ہے۔ شاعر نے بڑے اچھوتے انداز میں دعوت حق اور اس کی مخالفتوں کا ذکر کیا ہے۔ نظم کا اختتام درود و سلام پر کیا گیا اور بعد سلام کے شاعر نے اس خواہش کا ذکر کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، ارشادات و فرمودات کی روشنی اس کے شہر ظلمت کو ضیاء بار کرتی رہے۔ نظم کے واقعے کو مختصراً اپنے الفاظ میں بیان کیجیے۔ تو یہ جو ہم نے نعت پڑھی ہے اس میں ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے جس کو ہمیں اپنے الفاظ میں مختصراً بیان کرنا ہے۔ تو چلیے ہم اس واقعے کو اپنے الفاظ میں بیان کرتے ہیں۔ اس نظم میں شاعر نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا انتہائی دردناک واقعہ بیان کیا ہے۔ وہ دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا سخت ترین دن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسلامی تعلیمات کی تبلیغ و اشاعت کے سلسلے میں طائف گئے تھے۔ وہاں کے مشرکین و کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت حق کو سننے سے انکار کر دیا اور اپنی قوم کے آوارہ اور اوباش لڑکوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا۔ وہ بدتمیز اور گستاخ لڑکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آوازیں کستے رہے، سنگ باری کرتے رہے، چلچلاتی دھوپ، تپتی ریت اور سنگ باری کی شدت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نڈھال تھے۔ پتھر مار مار کر ان ظالموں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لہو لہان کر دیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے رستے ہوئے خون سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نالان مبارک بھر گئیں۔ ان کے سب وشتم یعنی ستم سے بچنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستی سے دور ایک باغ نخلا میں آرام فرما ہوئے۔
तब फरिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में आकर इजाज़त तलब की कि हुक्म हो तो उन पहाड़ों को उस बस्ती पर उलट दिया जाए, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे मना कर दिया और कहा कि मुमकिन है उनकी आने वाली नस्लें ईमान ले आएं। तो सचमुच वो बहुत ही सख्त तरीन दिन था। इंतहाई सितम किए गए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, और जब फरिश्ते ने उनसे इजाज़त चाही कि आपका हुक्म हो तो उनके ऊपर इन पहाड़ों को उनकी बस्ती पर उलट दिया जाए, मगर आपने उसे रोका और कहा कि आज नहीं तो कल उनकी औलादें अल्लाह पर ईमान ले आएंगी। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरम दिली और खल्क़ अज़ीम का ज़बरदस्त मुज़ाहिरा था। स्वाद, ये छोटा स्वाद, इस निशान से मुराद मुकम्मल फिक्रा माने के साथ लिखिए। तो स्वाद, ये जो छोटा सा स्वाद जो नाम पर जब होता है, उस निशान से मुराद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके माना है सरवर कायनात पर अल्लाह ताला का दरूद व सलाम। नज़्म में आने वाले रदीफ और काफिये लिखिए। रदीफ धूप में, काफिये पत्थर, मंजर, अतहर, चादर और सर वगैरह। ज़ेल की तरकीबें जिनके लिए इस्तेमाल की गई हैं उनके नाम लिखिए। चरागे शम्स आसा, सिद्क पैगंबर, फूल सा पेकर, सितमगाराने ताइफ। ये नहीं है, लेकिन यहाँ बताया गया है कि किसके लिए इस्तेमाल किया गया है, तो ताइफ के जालिम और जाबिर लोग। फूल सा पेकर, पेकर यानी जिस्म, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस्म अतहर यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक जिस्म। सिद्क पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सच्चाई के पैगंबर मुराद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लोग पत्थर हो गए पत्थर उठा के धूप में, मिसरे की शायरी सनत का नाम लिखिए। इस मिसरे में शायर ने तजनीसे ताम का इस्तेमाल किया है। चिलचिलाती धूप में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर संगबारी करते करते लोग इस कदर संगदिल हो गए कि उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत जार देखकर भी रहम नहीं आया। शायर ने उनकी संग दिली के इजहार के लिए लफ्ज पत्थर का इस्तियारा इस्तेमाल किया है। नज़्म से अपनी पसंद के शेर या मिसरे की तशरीह पसंदीदगी की वजह लिखिए। तशरीह करके पसंदीदगी की वजह लिखिए। मेरा पसंदीदा शेर हस्बे ज़ेल है, लेकिन चार तरफ मसमूम आंधियां वहम गुमा के बीच बोते फिर रही थी। तशरीह, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत हक और इस्लाम की तबलीग व अशात का आगाज किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ लोग उठ खड़े हुए। चारों तरफ मुखालिफतों की आंधियां चलने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ लोग एक दूसरे के कान भरने लगे, बदगुमानी फैलाने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहा जाने लगा। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पे आज़ार हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कामों में रुकावट पैदा करने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस हर तरह के शक और शुबे से बालातर थी। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत के जलीलुल क़द्र मनसब पर फायज फरमाया था। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अतहर से निकली हुई हर बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्जी और मंशा के मुताबिक हुआ करती थी। इसमें किसी तरदुद या और शक व शुबे और कयास और गुमान की कोई गुंजाइश नहीं होती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान और इरशाद गरामी मुस्तनद व
معتبر ہوا کرتا تھا، لیکن جب فرشتے نے پوچھا کہ ان پہاڑوں کو ان بستیوں پر پلٹ دیا جائے تو آپ نے منع کیا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم دلی اور خلق کا عظیم زبردست مظاہرہ تھا۔ درج ذیل الفاظ میں ایسے الفاظ نقل کیجیے جو نظم میں شامل نہیں ہیں: مسموم، معصوم، کوائف، طائف، تشقیق، نالین، مابین، پیمبر، پیغمبر۔ تو معصوم، کوائف، تشقیق، مابین اور پیمبر ایسے الفاظ ہیں جو نظم میں شامل نہیں ہیں۔ شہر ظلمت میں ہمارے روشنی کرتا رہے تیرا کلام، مصرے کے خط کشیدہ الفاظ کی مرادیں معنی تحریر کیجیے۔ تیرا کلام سے مراد آقائے نامدار کے روشن و تابناک ارشادات اور فرمودات ہیں۔ آخر میں شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر سلام بھیجا ہے اور دعا کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی روشنی سے سارا عالم جگمگاتا رہے۔ نظم سے نمایاں ہونے والی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت لکھیے۔ اس نظم میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی اشاعت تبلیغ کی تئیں اول العزمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا صبر و تحمل اور رحم دلی جیسی خوبیوں کا ذکر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اہل طائف کے لیے تشکیک و گمان کا باعث تھی۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنون اور ساحر سمجھتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی درپے آزار تھی، اس لیے انہوں نے ان پر بہت سارے ظلم کیے، انہوں نے انتہائی ظلم کیے۔ لیکن جب فرشتے نے آپ سے اجازت چاہی کہ اگر حکم دیا جائے تو پہاڑوں کے درمیان ساری بستیوں کو کچل کر رکھ دیا جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرنے سے باز رکھا۔ گویا آپ اہل طائف کے لیے رحمت کی چادر ثابت ہوئے، ایک ایسی چادر جو لوگوں کو موسم کی سختی سے محفوظ رکھتی ہے۔ واو عطف کی مثالیں تلاش کر کے لکھیے۔ واو عطف کی مثالیں: تشکیک و گمان و وہم، مجنون و کاہن۔ قواعد، اب ہم قواعد دیکھیں گے۔ گرامر، صنعت تضاد، ذیل کی یہ مصرے پڑھیے۔ رات اور دن ہے پروے ہوئے موتی کی طرح، وہ اندھیروں میں اجالے بانٹنے نکلا، عجب ہے یہ اسرار وصل و جدائی۔ ان مصروں میں رات، دن، اندھیرے، اجالے، وصل، جدائی الفاظ ایک دوسرے کی ضد ہیں، یعنی رات، دن، اندھیرے، اجالے، وصل، جدائی، وصل یعنی ملن۔ جب مصرے یا شعر میں ایسے متضاد الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں تو اس صنعت کو تضاد کہتے ہیں۔ حمد اور نعت سے تضاد کی دوسری مثالیں تلاش کر کے لکھیے۔ یہ نعت ہے اور دوسری اس سے پہلے جو حمد ہے اس کو آپ کیا کیجیے، اس میں سے بھی ایسے ہی صنعت تضاد والی، متضاد والی مثالیں تلاش کیجیے اور لکھیے۔ یہ تو ہم جان ہی چکے ہیں کہ صنعت تضاد کسے کہتے ہیں۔ جب مصرے یا شعر میں متضاد الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں تو اس صنعت کو صنعت تضاد کہتے ہیں۔ جیسے حمد اور نعت سے صنعت تضاد کی مثالیں تلاش کر کے لکھیے، تو اس کا جواب ہے: حمد میں صنعت تضاد کی مثالیں: اپنے محور پر اگر گردش میں ہے شمس و قمر، 2 چاند سورج تیرے اوصاف بیان کرتے ہیں، 3 رات اور دن ہے پروے ہوئے موتی کی طرح۔ نعت میں صنعت تضاد کی مثالیں ہیں: 1 وہ اندھیروں میں اجالے بانٹنے نکلا، 2 پھول سے پے کر
बरसाते हैं पत्थर धूप में। जेल में दिए गए शेर की सनत पहचान कर सनत का नाम और तारीफ लिखिए। मौत का एक दिन मुअय्यन है, मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। जवाब सनत का नाम है सनत तजाद, सनत की तारीफ। शेर में जब मुतजाद अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं तो उस सनत को सनत तजाद कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप सनत तजाद के बारे में अच्छी तरह समझ चुके होंगे। सनत इस्तिआरा की एक मिसाल लिखिए। जवाब सनत इस्तिआरा की एक मिसाल, वक्त पड़े पर काम न आए, लकड़ी की तलवार है दुनिया। दी गई तारीफ के लिए एक लफ्ज लिखिए। वो नज्म जिसमें रब्बे कायनात की तारीफ व तौसीफ बयान की जाए। 2. जिस नज्म में वाक़या करबला का बयान हो। वो नज्म जिसमें रब्बे कायनात की तारीफ और तौसीफ बयान की जाए तो वो है हम्द। जिस नज्म में वाक़या करबला का बयान हो तो वो है करबलाई मरसिया। सरगर्मी बच्चों आपके लिए सरगर्मी है कि मोहसिन काको रवि की कोई नात तलाश करके पढ़िए। आज के लिए इतना ही। इसमें जो भी मालूमात दी गई है आप उसको ज़हन नशीन कर लीजिए, इम्तिहान में आपके काम आएगी। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत सारी जो मालूमात दी गई है आप उसको ज़हन नशीन कर लीजिए ताकि ये आपके इम्तिहान में इम्तिहान के वक्त पर काम आ सके। खाना पूरी, जोड़ियाँ और सवाल जवाब में इसको पूछे जा सकते हैं। और आपको ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। देखने के लिए शुक्रिया प्यारे बच्चों। हम फिर मिलेंगे एक नए एजुकेशनल वीडियो के साथ नए सेशन में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। प्यारे बच्चों, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने जो भी मालूमात हासिल की है उसको ज़हन नशीन कर लीजिए और जो भी आपको काम दिया गया है, सरगर्मी दी गई है, आप उसको ज़रूर कीजिए और अपनी क्लास टीचर को बताइए। और हम मिलते हैं अगले सेशन में।